बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान एडवोकेट उमर। मैं उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको, आपके अहल खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम बात करेंगे कि इमरान खान ने अपने लॉन्ग मार्च में, अपने एहतजाज में अपना जो एक सरप्राइज़, वो पिछले कई दिनों से कह रहे थे कि मैं एक पूरी कौम को सरप्राइज़ देने वाला हूं, वो उन्होंने रात अनाउंस कर दिया है। और वो क्या सरप्राइज़ है वो भी मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा। और जो उन्होंने अपने सरप्राइज़ में बताया कि मैं ये करने जा रहा हूँ, क्या उससे वो उनका जो मैंडेट है वो हासिल हो जाता है और क्या उनका जो पर्पज़ है वो अपने मकसद तक पहुंच जाते हैं, ये भी अभी सवालिया निशान है। क्योंकि हालात बड़े ही ख़राब होते जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी जन वफाकी हुकूमत जो अभी तक इलेक्शन करवाने पर आमादा नहीं है, और इमरान खान की जानिब से जो सरप्राइज़ दिया गया वो ये है कि मैं असम्बलियों से वाकआउट कर रहा हूँ और मेरी जितनी भी मेरी पार्लियामेंटेरियंस हैं, मेरी उनसे बातचीत हो चुकी है। और KPK से भी, गिलगित से भी और पंजाब से भी हमने असम्बलियाँ तोड़ देनी है। और जब असम्बलियाँ टूट जाएंगी तो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होगा वो पाबंद होगा कि 3 माह के अंदर अंदर मुल्क में इलेक्शन करवाए जाएँ। तो इमरान खान का ये फार्मूला जो है कि असम्बलियाँ तोड़ देते हैं, उसके बाद जो इलेक्शन होंगे, फिर यही वो चाहते हैं कि मुल्क में साफ और शफाफ इलेक्शन हो। और इलेक्शन होने के बाद जो भी कैंडिडेट मेजॉरिटी ऑफ वोट्स के साथ आगे आए वो वजारत उज़्मा पर बैठेगा। और मैं ये समझता हूँ कि अगर लोग ये समझते हैं, अगर लोगों की मेजॉरिटी ये समझती है कि मुल्क में इलेक्शन होने चाहिए, तो जो हमारे अदारे हैं जिनमें ख़ुसूसन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, उसको इस मामले में एक्शन लेना चाहिए। और इस मामले में एक्शन और इंटरप्ट इस तरह करना चाहिए कि इन मामलात को खुश असलूबी से हल किए जाएँ। क्योंकि अगर ये मामलात हल नहीं होंगे तो इस सारे जो मुल्क में क्राइसिस चल रहे हैं, जो मुल्क में एहतजाज हैं, धरने हैं, उन सब का जो खमियाजा है वो पूरी कौम को भुगतना पड़ता है। मुल्क में एहतजाज का जो इस वक्त हमारी माशी सूरत हाल है, उससे हर शख्स उससे वाकिफ़ है कि किस तरह लोगों का गुसर बसर हो रहा है। और अगर इस सूरत हाल पर काबू ना पाया गया तो मुल्क में मज़ीद बेरोज़गारी आएगी, मुल्क में मज़ीद अनारकी आएगी, मुल्क में मज़ीद अनस्टेबिलिटी आएगी। जबकि इस वक्त पाकिस्तान जिस नहज पर पहुंच चुका है, पाकिस्तान को सबसे पहले जो हमारी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की ज़रूरत है, उसके बाद हमारी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है, और फिर उसके बाद जो हमारे अदारों में एक प्रॉपर इस्तेहकाम आना चाहिए। वो चूँकि यही बेसिकली 3 जो पिलर्स होते हैं स्टेट के, जिनमें जो रियासत बेस करती है। एक तो हमारी जो माशी है वो जो सूरत हाल है, फाइनेंशियल हमारी सूरत हाल, वो एक तो वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। दूसरा जो हमारी पॉलिटिकल जो पार्टीज़ हैं उनको इस्तेहकाम मुल्क में लाना चाहिए, ताकि मुल्क में जो स्टेप्स लिए जाएँ या मुल्क में जो भी पार्लियामेंटेरियन कानून साजी करें वो अवाम के मफाद की हो, तो उनकी जो स्टेबिलिटी है वो भी बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा जो हमारे अदारे हैं, जितने भी हमारे अदारे हैं जिन्होंने इस सारे निज़ाम को उन्होंने मुंजमद रखना है और सारे निज़ाम को टैकल करना है और निज़ाम को लेकर आगे चलना है, अपने अपने दायरा कार में रहते हुए जिन्होंने अपनी ड्यूटीज़ सर अंजाम देनी है। जैसे कि अदलिया का काम है लोगों को कॉन्स्टिट्यूशनल उनके राइट्स और फंडामेंटल राइट्स उनका प्रोवाइड करना, और हमारे जो सिक्योरिटी इदारे हैं उनकी जो उनका मकसद है कि अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करना, उनकी जान माल का। और जो पुलिस की ड्यूटी है कि अपने शहरियों की जान माल के अलावा उनकी इज़्ज़त आबरू की और उनकी जो अंदरूनी उनके मसले मसाइल हैं मुल्क के अंदर, उनकी हिफाजत करना। और जो हमारे पैरामेडिकल स्टाफ हैं उनकी ये ज़िम्मेदारी बनती है कि लोगों को जो जितनी उनको जो फ्री अद्वियात या उनको कम रेट पर अद्वियात वो फ्राहम कर सकते हैं, उनको मतलब हर जो इंस्टीट्यूशन है उसको अपने अपने दायरा कार में रह कर अपना रोल अदा करना होगा। इसी रोल की वजह से, इसी
اپنی رسپانسبلٹی کو ادا کرتے ہوئے ہی ہم پاکستان میں جو اسٹیبلٹی لا سکتے ہیں، اور یہ اس وقت اتنی ضروری ہے کہ اب لوگوں کا گزارا مشکل ہو گیا ہے، اور پاکستان جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے یا انٹرنیشنل جو پاکستان کا اسٹیٹس ہے وہ بھی بہت کمزور ہو رہا ہے۔ پہلے تو بات تھی کہ پبلک کی، اور میں یہ بات بتاتا چلوں کہ جب کوئی بھی ملک، کوئی بھی ریاست، کوئی بھی اسٹیٹ کمزور ہوتی ہے تو سب سے پہلے اس کے جو شہری ہوتے ہیں وہ کمزور ہوتے ہیں، پھر وہ جو اس کے اثرات ہیں وہ آہستہ آہستہ اپ گریڈ کرتے کرتے وہ پھر ریاستی لیول پر چلے جاتے ہیں۔ اب ہمارے لوگ تو پہلے پسے ہوئے ہیں مہنگائی کی وجہ سے، اور جتنے بھی دوسرے مسئلے مسائل ہیں، ان کی خوراک اور جو میڈیکلز، ان کی ایجوکیشن، کوئی بھی چیز پراپر طریقے سے پوری نہیں ہو پا رہی، اور یہ بھی ہماری حکومت، ہماری گورنمنٹس کی بہت بڑی فیلئر ہے۔ اس کے علاوہ جب یہ معاملات اوپر اپ گریڈ لیول پہ جاتے ہیں تو پھر یہ پاکستان کی جو بیسک پیک ہے وہاں پہ چلے جاتے ہیں، اور جو انٹرنیشنل جو پاکستان کا اسٹیٹس ہے وہ پھر ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ ابھی جو پاکستان ہے انہیں مراحل میں، پاکستان کا جو امیج ہے، انٹرنیشنل جو پاکستان کا اسٹیٹس ہے وہ ڈاؤن ہو رہا ہے۔ تو اس ساری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ملک میں اگر الیکشن ان کا حل ہے تو الیکشن ہونے چاہیے، یا ملک میں اس کے علاوہ جو کوئی اور سمجھتا ہے کہ اس میں اس طریقے سے ملک میں اسٹیبلٹی آ سکتی ہے تو وہ جو طریقہ کار از خود اور اس میں جلد کیے جانا بنتا ہے، تاکہ جو عوام کے مسائل ہیں ان پر قابو پایا جا سکے۔ اور جو عمران خان نے سرپرائز دیا ہے وہ اس حد تک ٹھیک ہے کہ اگر لوگوں کی میجورٹی چاہتی ہے کہ الیکشنز ہوں تو پھر الیکشن ہوں گے، اور جو یہ طریقہ کار ہے کہ ایک ریپرزینٹیٹیو چوز کر کے جو میجورٹی آف ووٹس کے ذریعے آئے گا وہ پھر برسر اقتدار آئے گا، یہ معاملہ بھی ٹھیک ہے۔ اور جو معاملہ ہے کہ وفاقی حکومت کی جانب سے کہ ابھی ہم اپنی مدت پوری کریں گے، مدت پوری کرنے کا مقصد تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ مدت پوری کرنا، ان کو کرنا بھی چاہیے، لیکن اگر ملک میں حالات اس طرح کے ہیں کہ مہنگائی کنٹرول نہیں ہو رہی اور جتنے بھی دوسرے مسائل ہیں ان پر قابو نہیں پایا جا رہا، تو پھر بہترین حل یہی ہے، بہترین سولوشن یہی ہے کہ آپ لوگوں کی توقعات کے مطابق ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن کروائیں۔ اور پھر اگر یہ نہیں ہے کہ اگر میں یہ کام نہیں کر سکتا تو پھر کوئی بھی نہیں کر سکتا، جو یہ کنسیپٹ ہے اس کو ختم کرنا چاہیے، اور یہ کنسیپٹ ختم ہونا بھی چاہیے۔ اگر میں یہ کام نہیں کر سکتا تو ہو سکتا ہے کوئی دوسرا میرے سے اس کو اچھے طریقے سے پرفارم کر سکے، اور یہی اسی وقت پاکستان کو ایک جو سٹرونگ پاکستان کو قیادت کی ضرورت ہے، اور وہ پاکستان قیادت جب تک وہ قیادت پاکستان کو لے کر آگے نہیں چلے گی، پاکستان پراپر طریقے سے جو نہیں چل سکتا۔ تو یہ جو معاملہ ہے عمران خان کا کہ ہم اسمبلیوں سے واک آؤٹ کر رہے ہیں اور پھر الیکشنز ہوں گے، اور جو بھی معاملات ہوں گے انہوں نے اپنے جلسے میں بڑی ڈیٹیل سے وضاحت کی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا اگر وہ اسمبلی سے واک آؤٹ کرتے ہیں تو وفاقی حکومت کا کیا رد عمل ہوگا، اور اس کے علاوہ جو ان کے خود جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کی اپنی پارٹیز کے ان کا کیا رد عمل ہوتا ہے۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آنے والے دنوں میں اپنے ناظرین کے ساتھ ڈسکس کروں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔